قرآن میں حرف، حرفوں میں کہانی، کہانی میں انسان، انسان اور قرآن، قرآن اور رحمان۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ لفظی ترجمہ دیکھیں گے رکوع نمبر 16 کا۔ وقالت اور کہا، طائفتن ایک گروہ نے، من اہل الکتابی اہل کتاب میں سے، آمینو تم ایمان لاؤ، بالذی اس کے ساتھ جو، انزلہ نازل کیا گیا، علی الذین ان لوگوں پر جو، آمنو ایمان لائے، وجہ النہاری دن کے آغاز میں، وکفرو اور تم کفر کرو، آخرہ اس کے آخر میں، لعلہم تاکہ وہ، یرجعون واپس لوٹ آئیں، ولا تؤمنوا اور نہ تم یقین کرنا، الا مگر، لمن اس کے لیے جو، تبیہ اتباع کرے، دینکم تمہارے دین کی، قل آپ کہہ دو، انا یقیناً، الہدا ہدایت، ہد اللہ ہدایت ہے اللہ تعالی کی، ان یہ کہ یؤتا دیا جائے، احد کسی ایک کو، مثلا اس جیسا، ما جو، اوتی تم دیے گئے ہو تم، او یا یحاجوکم وہ جھگڑا کریں تم سے، عند ربکم تمہارے رب کے پاس، قل آپ کہہ دیں، انا یقیناً، الفضل فضل، بید اللہ اللہ تعالیٰ ہی کے ہاتھ میں ہے، یؤتی ہی وہ عطا کرتا ہے، من جس کو، یشاء وہ چاہتا ہے، واللہ اور اللہ تعالی، واسع بڑی وسعت والا، علیم سب کچھ جاننے والا ہے، یختص وہ خاص کر لیتا ہے، برحمتہ ساتھ اپنی رحمت کے، من جس کو، یشاء وہ چاہتا ہے، واللہ اور اللہ تعالی، ذو الفضل فضل والا ہے، العظیم بہت بڑے، ومن اہل الکتابی اور اہل کتاب میں سے ہے، من جو، ان اگر، تأمن ہو آپ امین بناؤ اس کو، بقنطارن ایک خزانے پر، یؤدیہ وہ ادا کرے گا اس کو، الیکا آپ کی طرف، ومنہم اور ان میں سے ہے جو، من جو، ان اگر، تأمن ہو آپ امین بناؤ اس کو، بدینارن ایک دینار پر، لا یؤدیہ نہیں وہ ادا کرے گا اسے، الیکا آپ کی طرف، الا مگر، ما دمتا جب تک رہو تم، علیہ اس پر، قائمن کھڑے ہوئے، ذالک یہ، بانہم اس وجہ سے ہے کہ یقیناً وہ، قالو انہوں نے کہا، لیسا نہیں ہے، علینا ہم پر، فی الامیین جاہلوں میں، سبیل کوئی راستہ، ویقولون اور وہ کہتے ہیں، علی اوپر، اللہ تعالی کے، الکذبا جھوٹ، وہم حالانکہ وہ، یعلمون وہ جانتے ہیں، بلا کیوں نہیں، من جو بھی، اوفا پورا کرے، بعہدہ اپنے عہد کو، واتقا اور ڈرتا رہے، فإن اللہ تو یقیناً اللہ تعالی، یحب وہ محبت کرتا ہے، المتقین ڈرنے والوں سے، انا یقیناً، الذین جو لوگ، یشترون خرید لیتے ہیں، بعہد اللہ اللہ تعالی کے عہد کے بدلے، وایمانہم اور اپنی قسموں کے، ثمنا قلیلا تھوڑی قیمت،
उलाइका यही लोग हैं ला खलाका नहीं कोई हिस्सा लहुम उनके लिए फिल आखिरती आखिरत में वला और ना युकल्लिमुहुम बात करेगा उनसे अल्लाहु अल्लाह ताला वला यंजुरु और ना देखेगा इलैहिम उनकी तरफ यौमल क़ियामती क़यामत के दिन वला युज़क्कीहिम और ना वो पाक करेगा उन्हें वलहुम और उनके लिए अज़ाबुन अज़ाब होगा अलीम दर्दनाक व इन्ना और बिलाशुबा मिनहुम उनमें से लफरीकन यकीनन एक गिरोह है यल्वूना वो मरोड़ते हैं अलसिनतहुम अपनी जुबानों को बिलकिताबी साथ किताब के लितहसबूहु ताकि तुम समझो उसे मिनल किताबी किताब में से वमा हालांकि नहीं हुआ वो मिनल किताबी किताब में से वयकूलूना और वो कहते हैं हुआ वो मिन इंदिल्लाह अल्लाह ताला की जानिब से है वमा हालांकि नहीं हुआ वो मिन इंदिल्लाह अल्लाह ताला की जानिब से वयकूलूना और वो कहते हैं अलल्लाही अल्लाह ताला पर अलकज़िबा झूठ वहुम हालांकि वो यालमून वो जानते हैं मा काना नहीं है लिबशरिन किसी इंसान के लिए अन ये के युतियाहु दे उसे अल्लाहु अल्लाह ताला अल किताबा किताब वल हुक्मा और हिकमत वन नबुव्वता और नबुव्वत सुम्मा फिर यकूला वो कहे लिन्नासी लोगों के लिए कूनू तुम बन जाओ इबादन बंदे ली मेरे लिए मिन दूनिल्लाही अल्लाह ताला को छोड़कर वलाकिन लेकिन कूनू हो जाओ रब्बानियीना रब वाले बिमा इस वजह से के कुंतुम थे तुम तुअल्लिमूना तुम सिखाते अलकिताबा किताब को वबिमा और इस वजह से जो कुंतुम थे तुम तदरुसून पढ़ते वला और ना यअमुरकुम वो हुक्म देगा तुम्हें अन ये के तत्तखिजू तुम बनाओ अलमलाइकता फरिश्तों को वन नबियीना और नबियों को अरबाबा रब अयअमुरुकुम क्या वो हुक्म देगा तुम्हें बिलकुफ्री कुफ्र का बादा बाद इस जब के अंतुम हो तुम मुस्लिमून फरमा बरदार। अल्फाज की वजाहत है। आयत नंबर 74 है यख्तस्सु वो खास कर लेता है खास स्वाद से है। तअमन हो आप अमीन बनाओ उसको हमजा मीम नून से है। युअद्दिही वो अदा करेगा उसको अलिफ दाल दाल से है। मादुमता जब तक तुम रहो दामा से है दुमता मा इसके अलावा है दामा यदूमों से दवाम हमारे यहां इस्तेमाल होता है और दायम हमेशा रहने वाले को कहा जाता है। रब्बानियीन रब वाले रब्बानी कहते हैं ऐसे शख्स को जो अपनी जिंदगी का हर फैसला रब से लेता है जो रब की खुशी में जीता है। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।